बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आप सबकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। सवाल एक आया है, एक साहब ने पूछा है कि क्या मुसलमान किसी सोशलिस्ट पार्टी को ज्वाइन कर सकता है, और साथ उन्होंने एक क्लिप भेजा है एक पॉपुलर यूट्यूबर साहब का, कि जिसमें उन्होंने फरमाया है कि जी बिल्कुल कर सकते हैं। और जो उस क्लिप में बातें कही गई हैं वो ये हैं कि आप मुसलमान रहें, ये तो बहरहाल एक माशी मॉडल है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें कोई इतना मसला नहीं है। पर आम तौर पे जब आप बग़ैर किसी नॉलेज के बात करें और ये आपने ख़ुद पे फ़र्ज़ किया हुआ हो कि आपने ज़रूर बात करनी ही है, तो फिर आप इस तरह की हरकतें आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उस क्लिप में जो मैंने देखा है उसमें तो उससे तो ये बात ज़ाहिर है कि ये जो साहब बात कर रहे हैं उनको सोशलिज़म का तो यकीनन नहीं पता है। उनको शायद इस्लाम के बारे में भी सिर्फ़ अक़ायद और इबादात का ही पता है, जो इस्लाम का एक पॉलिटिकल ऑर्डर है, शायद वो उससे भी नाबलद हैं। ये कह देना कि ये बहरहाल एक इकनॉमिक मॉडल है दिस इज़ अ वेरी रिवीलिंग स्टेटमेंट, जिसे आइडिया होता है कि नो इट्स नॉट योर फोर्टे। खैर, आते हैं आपके अब जो सवाल है उस तरफ कि क्या बहसीत मुसलमान आप किसी सोशलिस्ट पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं। देखें, फ़तवा मैं दे नहीं सकता, मैं मुफ्ती नहीं हूँ, तो काइंडली इस पर आप किसी जय्यद मुफ्ती साहब से आप ज़रूर पूछिएगा। मैं जो जो हक़ाइक़ है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ और उसकी रोशनी में मेरी क्या राय है। देखें, अगर तो आपने किसी सोशलिस्ट पार्टी को ज्वाइन करना है सिर्फ इसलिए कि आपने इन्फॉर्मेशन लेनी है सोशलिस्ट पार्टी के से कि सोशलिज़म क्या होता है, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई ऐसी बुरी बात है। लेकिन अगर आप सोशलिस्ट पार्टी को ज्वाइन करेंगे इसलिए कि आपने सोशलिस्ट वैल्यूज़ को इम्प्लीमेंट करना है, तो फिर आप एक मसले का शिकार होंगे, इसलिए कि सोशलिस्ट वैल्यूज़ इस्लामिक वैल्यूज़ से फंडामेंटली डिफ़र करती हैं, डिसएग्री करती हैं वो एक दूसरे से। कुछ आस्पेक्ट्स हैं, कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पे कुछ मुमासलत हो जाती है, लेकिन जहाँ पे फ़ुरूआत में कुछ चीज़ों में मुमासलत हो जाए, वहाँ पे आप जो बुनियादी जो रूट्स हैं उसको आप नहीं मिला सकते अगर वो फंडामेंटली डिफरेंट हैं। तो इस्लाम में जो अप्रोच का फ़र्क है सोशलिज़म से, बहुत ज़्यादा उसमें फ़र्क है। मिसाल के तौर पे जो इस्लाम है उसमें जो तबक़ाती तक़सीम है उसको बुरा नहीं समझा जाता, बल्कि जो जस्टिस है उसकी डिलीवरी के लिए, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए ज़रूरी समझा जाता है कि बहरहाल एक निज़ाम होना चाहिए जिसमें मुख्तलिफ़ ग्रोह हों, तबक़ात हों, लेकिन वो जस्टिस की बेस पे ही हों। ऐसा नहीं है कि कोई एक दूसरे पे जो है वो कोई मोनोपोली वगैरह हो, इस तरह से नहीं है। लेकिन सोशलिज़म में तो ये सिस्टम एक्सेप्ट ही नहीं किया जाता। सिस्टम सिंपल एक क्लास है, और वो ऐसा नहीं है कि वो कामयाब सिस्टम है। आई मीन देयर इज़ अ रीज़न कि पूरी दुनिया में सोशलिज़म कहीं भी कामयाब नहीं हुआ। कोई एक मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ पे सोशलिज़म को हम देखते हैं कि उसने लोगों की ज़िंदगी बदल दी हो, स्वाय इनिशियल स्टेजेस के उसमें थोड़ा सा एक शुरू में आता है और उसके बाद फिर हर चीज़ जो होती है वो बेसिकली इट टर्न्स इनटू टाइप ऑफ अ लाइफ के उसे कोई आदमी इसको लीड नहीं करना चाहता। बहरहाल वो एक और चीज़ है। फ़िलहाल हम बात कर रहे हैं कि फ़र्क क्या है। तो एक तो इसमें ये बड़ा फ़र्क है। दूसरे प्रैक्टिकल आस्पेक्ट्स में तो आप कभी भी सोशलिज़म के साथ कंपैटिबल हो ही नहीं सकते बहसीत मुसलमान। मिसाल के तौर पे इस्लाम में एक चीज़ बड़ी तयशुदा है कि अल्लाह ताला की हलाल की हुई चीज़ों को आप ख़ुद पे हराम नहीं कर सकते। यानी हम तो ये उम्मती लोग हैं ना, हमारी तो कोई हैसियत ही नहीं है। इवन जनाब रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक वाक़या आप सीरत में मिलता है कि जब उन्होंने एक मशरूब के बारे में कहा कि मैं आज के बाद नहीं पीऊँगा, जो अज़वाज मुतहरात का एक आपस में इशू हुआ और उन्होंने उस मामले को काम डाउन करने के लिए कहा भाई मैं नहीं पीऊँगा आज के बाद, तो उस पे अल्लाह ने कहा कि मफ़हूम है उस बात का कि जो अल्लाह ताला ने चीज़ आप पे हलाल की है, आपने क्यों ख़ुद पे हराम की। यानी कि अल्लाह ताला की हलाल की हुई चीज़ को आप ख़ुद पे हराम नहीं कर सकते। अब सोशलिज़म में क्या चीज़ हराम है? प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ का हसूल, ये हराम है। इस्लाम आपको अलाउ करता है कि आप प्राइवेट प्रॉपर्टी ख़रीद सकते हैं, इट इज़ योर राइट। लेकिन जो ही आप सोशलिस्ट वैल्यूज़ में आएंगे, आपने ये हलाल की हुई चीज़ ख़ुद पे आपने हराम कर देनी है कि नहीं, अब मैं ये नहीं कर सकता। अच्छा, ये चीज़ ज़हन में रखें आगे बढ़ने से पहले कि ये बातें मैं बहसीत मुसलमान कह रहा हूँ कि मुस्लिम एंगल को आप जब फिट करने की कोशिश करेंगे सोशलिज़म से, तो आपको मसला होगा। लेकिन अगर आप इसे सोशलिस्ट एंगल से देखें तो वहाँ पे भी यही मसला होगा। यानी किसी सोशलिस्ट से अगर आप कहें कि तुम प्राइवेट प्रॉपर्टी ख़रीदोगे इस्लामी उसूलों के मुताबिक, तो वो भी कहेगा फिर ये कौन सा सोशलिज़म हुआ। तो इट्स नॉट कि मैं ये कह रहा हूँ, ये मेरा हिस्सा गुफ्तगू का इस पे नहीं है कि बहसीत मुसलमान जो हैं वो आप बरतर हैं और आप वो नहीं कर सकते, अगरचे हमारा यही नज़रिया है, बट दिस इज़ नॉट द पर्पज़ ऑफ दिस वीडियो। या मैं आपको जो उसकी इनकम्पैटिबिलिटीज़ हैं म्यूचुअली, मैं वो एक्सप्लेन कर रहा हूँ। उससे आगे बढ़ते हैं। इस्लाम में एक फ्री मार्केट का तसव्वुर है, यानी कि स्टेट
انٹرفیئر نہیں کرے گی کہ مارکیٹ پرائسز کیا ہوں گی، وہ صرف ریگولیٹ کرے گی کہ کہیں اگر کوئی مصنوعی طور پہ مہنگائی پیدا کی جا رہی ہے ذخیرہ اندوزی کے ذریعے یا شارٹیجز کریٹ کی جا رہی ہیں تو اسٹیٹ آئے گی ریگولیٹ کرے گی. اپارٹ فرام دیٹ یہ اسٹیٹ کی ڈومین نہیں ہے. جناب رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات طے شدہ ہے کہ وہ مارکیٹ کی پرائسز طے نہیں کرتے تھے. انفیکٹ میرا آگے ایک سیریز آنے لگی ہے جس میں کیپٹلزم، سوشلزم اور مدینہ اکنامکس کا کمپیریزن ہے، جس میں جو سوشلزم کا جو اکنامیکل آسپیکٹ ہے میں اس پہ بات کروں گا، اور ساتھ کیپٹلزم اور مدینہ اکنامکس میں زیادہ میں کھل کے اس کو میں ایکسپلین کروں گا. بٹ فار ناؤ یہ بات طے شدہ ہے کہ اسلامی ریاست میں آپ جو اسٹیٹ ہے اس سے آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ آ کے بتائے گی کہ مارکیٹ کی قیمتیں یہ ہوں گی ان نارمل سرکمسٹانسز. سوشلزم میں بالکل ایسا ہی ہے، گورنمنٹ نے آ کے طے کر دینا ہے کہ فلاں چیز کی قیمت اتنی ہوگی. تو اگین بحث مسلم آپ ایک اسلام کے اسٹیبلشڈ سسٹم سے آپ انحراف کر رہے ہوں گے، تو ان دونوں چیزوں کی جو انٹیگریشن ہے یہ ممکن نہیں ہے. یہ بات ضرور ہے کہ ہمارے بھٹو صاحب نے اسلامک سوشلزم وغیرہ کی کچھ کوششیں کیں، لیکن اٹ ڈڈنٹ ورک. پاکستان کی اکانومی کا جو بیڑا غرق ہوا، آج پاکستان ابھی تک اس کے جو آفٹر ماتھس ہیں اس میں سے سفر کر رہا ہے بیکاز آف دیز ریزنس کہ آپ اسلام کے پولیٹیکل آرڈر کو آپ کبھی بھی آپ ڈینائی نہیں کر سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اسلام ہولسٹکلی لوگوں کو کہتا ہے کہ دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. جہاں تک سوشلزم کا یہ تعلق یہ یا کہنا کہ نہیں وہ ایک صرف اکنامک سسٹم ہے، ایکچولی یہ ناواقفیت سے بھرپور باتیں ہوتی ہیں، کیونکہ سوشلزم اکنامک آرڈر اصل میں نہیں ہے. اصل میں یہ ایک پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے جس میں اکانومی کے ذریعے اس جو پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے اس کو امپوز کیا جاتا ہے کہ اکانومی اس کے سینٹر میں ہے، لیکن اصل میں وہ ایک سیاسی نظریہ ہے جس کے اپنے کچھ چیزیں اس کی اپنی جو پوزٹ کرتا ہے. جہاں تک ان کے یعنی ابھی تک جو ہم نے بات کی ہے اس کا تعلق ہے جو ان کی جو پریکٹیکل آسپیکٹس ہیں، لیکن جو اپروچ کا ڈفرینس ہے اس میں آپ یہ دیکھیں کہ دیر از اے گڈ ریزن کہ سوشلزم ہمیشہ الحاد کی طرف لیڈ کرتا ہے، سیکولرزم کی طرف لیڈ کرتا ہے. ایک اسلامک سوسائٹی کے اندر سوشلزم چل ہی اس لیے نہیں سکتا کہ اسلام کی اپروچ یہ ہے کہ آپ کے اطمینان، آپ کی خوشی، آپ کے سکون قلب کا تعلق اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے احکام کے ساتھ ہے، جس کے اندر حقوق العباد ہیں، جس کے اندر چیریٹی ہے، جس کے اندر فیملی کے لوک آفٹر کرنا ہے، جس کے اندر آپ کی عبادات ہیں، یعنی کہ وہ سارے کا سارا جڑا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے. جبکہ سوشلزم کا نظریہ یہ پوزٹ کرتا ہے کہ آپ کی خوشی مادی چیزوں سے، جتنی جو مٹیریل لائف ہے اسی کے اندر ہی خوشی ہے. اینڈ دیٹس اٹ، وچ مینز کہ آپ کی ایون جو فلاسافیکل اپروچ ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ چونکہ اس میں زیادہ مٹیریلزم ہے، دیر فور یہ سیکولرزم اور یہ ان چیزوں کی طرف لے کے جاتا ہے. بات لمبی ہوگی، آخری میں بات کروں گا جن صاحب کی ہم بات کر رہے ہیں. وہ چونکہ سیکولرزم کو پاکستان میں پروموٹ کرنے کے لیے بہت بے چین رہتے ہیں اور وہ بہت زیادہ ان کو ہوتا ہے کہ کسی طرح سے سیکولرزم پاکستان میں آ جائے، کبھی اس میں اسلامک ایڈ کر دیتے ہیں، کبھی کیا کر دیتے ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ جب آپ اس طرح کی باتیں کہیں لوگوں کو، آپ یہ بتائیں، یا کوئی بھی آدمی اس طرح کی بات کرتا ہے، میں کسی کو کنٹروورسی میں نہیں پڑھنا چاہتا، کہ آپ سوشلزم کو بحثیت ماڈل ایکسیپٹ کر رہے ہیں لیکن آپ رہیں مسلمان. تو بیسکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز روزہ اپنا کرو لیکن اکنامکلی آپ کسی اور سسٹم کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں. تو سیکولرزم اور کیا ہوتا ہے؟ یہی تو ہوتا ہے کہ آپ نے کان ادھر سے نہیں پکڑا ادھر سے پکڑ لیا ہے، گھوم پھر کے پھر بھی سوچ جو سیکولرزم ہے اس کی پروموشن پہ بات آ جاتی ہے. تو میرے بھائی بات کافی لمبی ہو گئی. جو کوشچن آپ کا وہ بڑا سمپل ہے کہ کیا آپ سوشلسٹ پارٹیز کو جوائن کر سکتے ہیں؟ شور کر سکتے ہیں اگر آپ اس کو جاننا ہے، اگر آپ نے. لیکن اگر آپ نے اس لیے جوائن کیا کہ آپ نے سوشلسٹ ویلیوز کو بھی آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے تو پھر اسلام کے ساتھ ان کی مطابقت نہیں ہے بائی اینڈ لارج. دیر فور دیٹس اے نو نو. آخر میں عرض ہے کہ ask.kaisar@gmail.com یہ ای میل ایڈریس ہم نے ڈیڈیکیٹ کر دیا ہے. جو بھی آپ کے کویسچنز ہیں آپ یہاں پہ بھیج سکتے ہیں اور میں کوشش کروں گا کہ ڈیلی بیسس پہ میں اس کے جواب دوں. کبھی کبھی بیچ میں اس میں ہو سکتا ہے گیپ آ سکتا ہے، اس کی معذرت. لیکن آئیڈیا یہ ہے کہ آپ کا کویسچن جو ایسا ہے کہ واقعی سوسائٹی پہ اس کا ایک یعنی وہ امپیکٹ رکھتا ہے، اس کا جواب تو انشاءاللہ روزی ضرور آپ کے نام کے ساتھ وہ پبلش کیا جائے گا. فور ناؤ میں آپ سے چاہوں گا اجازت. بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم.